उचिस बच्चों अच्छे पढ़ा उर्दू 5th आज नो सबक पढ़न यमुक नाव गुरु नानक देव जी। गुरु नानक देव जी अम ब्रोट कर यह सबक पन स्टार्ट पढ़ो अत पे कन दिथ अल्फाज इहद माने वो पेज नंबर कड़ो 57 तुम थो सा नजर अत पे कन अल्फाज माने अल्फाज इहद माने वो। नंबर 1 मोहताज। मोहताज गो हाजतमंद ज़रूरतमंद यमन कुन चीज़ ज़रूरत तथ वन मोहताज पे मंगन बेकिस। गिरहस्ती। गिरहस्ती गो घर बार। गिरहस्ती माने घर बार। मुफलिस। मुफलिस गो गरीब। फानी। फानी गो ख़त्म। रफ्ता। रफ्ता गो आहिस्ता आहिस्ता। मदार। मदार पुत्र गो पाक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करो तिल शुरू। गुरु नानक देव जी। हमारे मुल्क हिंदुस्तान की कई ख़ास बातें हैं। एक ख़ास बात यह भी है कि यहाँ बहुत से मज़हबों के मानने वाले आबाद हैं। दपा सोन मुल्क हिंदुस्तानस मज वारिया की कथ गमज अख कथ यह कि यह वारियाहन मज़हबन हुंद मानन वोल मुल्क ये वारियाह मज़हबन हुंद रोजन वल आबाद। सैकड़ों बरस से वो सब के सब साथ साथ रहते हैं। दपा हत बदि वहरी ब्रोट हसा यम तमाम मजहब अकिस बेकिस रल मेल रोजित रोदमत। हर मजहब के कुछ बुजुर्ग बहुत मशहूर हैं। दपा प्रत कुन मजहब कह लूख कह मशहूर ओसमुत से भी उनका नाम इज्जत से लेते हैं। सारी इमन पन पन मशहूर बुजुर्गन हुंद नाव इज्जत सान हेवान। ऐसे ही एक बुजुर्ग गुरु नानक जी देव जी है। दपा इथो मज अख बुजुर्ग अख गुरु नानक देव जी। गुरु नानक देव जी। गुरु नानक की पैदाइश आज से लगभग 600 साल पहले तलांडी गाँव में हुई। दपा गुरु नानक जाव आज ब्रोट यानी सह गो पौध या दुनिया मज आव आज ब्रोट लगभग 600 वरी ब्रोट तलांडी गाँवस मज। आजकल इस गाँव को ननका साहब कहते हैं क्योंकि आजकल अमुक नाव हसा गाँवक ननका साहब। ये गाँव अब पाकिस्तान में है। दपा यह गाँव यह आज पाकिस्तानस मज और लाहौर से 15 किलोमीटर की दूरी पर जुनूब में वाक़ा है। दपा बेहस यह गाँव पाकिस्तानस मज लाहौरस मज कम से कम 15 किलोमीटर दूर जुनूब तरफ। गुरु नानक जी के वालिद का नाम कालो चंद। यस गुरु नानक मलिस नाव कालो चंद और वो सरकार में गाँवों के का हिसाब किताब लिखने पर मुलाजिम हैं। दपा यस याद थो अम सिंदिस मलिस नाव कालो चंद सोस अख सरकारी मुलाजिम सोस बस यथ पे आज पठवर तिथे पे तम दह पठवर मुलाजिम गवर्नमेंटुक सोस हिसाब किताब गामुक थवान लिखित सर थो किताब को नजर। गुरु नानक की बड़ी बहन की पैदाइश यानी गुरु नानक तम सज बज बहन बहन गई बहन तम सज बज बहन पैदाइश अपने नाना के घर में हुई यानी सह जाए पन्नस नाना सुन यानी
بٕڈِبَبَس نانہِ بٕڈِبَب سٕنٛدِس گَرَس نانہِ یعنی بٕڈِبَب یُس چھُ تٔمۍ سٕنٛدِس گَرَس منٛز سُہ زامُت سُہ زاے تَتی ہوئی تھی اِسلیے اُنہیں ننکی یعنی نانا کی کہتے ہیں یعنی تَوَے ٲس تٔمِس وَنان ننکی تٔمِس اوس ناو ننکی گُروٗ نانکہِ سٕنٛز بَجہِ بیٚنہِ اوس ناو ننکی بڑی بہن کے نام پر ان کو بھی نانک یعنی نانا کا کہنے لگے یعنی تٔمۍ سٕنٛدۍ سے یعنی یُس بیٚنہِ ٲس ننکی تٔمۍ سٕنٛدۍ سے ناوَس پٮ۪ٹھ اوس أمِس وَنان نانکا اور آئندہ وہ اسی نام سے پہچانے گئے ہیں تَوَے ہسا ٲسۍ وَنان تٔمِس نانک یعنی گُروٗ نانک تَوَے ہسا ٲس تٔمِس پہچان تٔمِسے ناوٕ سۭتۍ گژھان کالو چند کو یہ دکھ کا رنج ہوتا تھا اور غصہ بھی آتا تھا کہ گرو نانک کی طبیعت دنیا کے کاموں میں نہیں لگتی مگر کیا کرتا دَپان یُس یہِ کالو چند أمۍ سُنٛد مول اوس أمِس اوس زبردست پنٛنہِ جایہِ دُکھ یہِ تٔمۍ سُنٛد یہِ نیٚچو گُروٗ نانک یہِ چھِنہٕ دُنیاہچن کامٮ۪ن کُن لگان کہِ یہِ ہسا چھِ فنا پھیلا کٲشِر پٲٹھۍ وَنو أمِس چھُنہٕ دُنیاہس سۭتۍ کانٛہہ تعلقٕے گُروٗ نانک کی بہن کپور تھلا کے علاقے سلطان پور میں بیاہی ہوگی یہِ دَپان یُس یہِ گُروٗ نانکہٕ سٕنٛز بیٚنہِ تٔمِس اوس ناو کپور تھلا یعنی تَتہِ سلطان پورس منٛز گٔے تٔمۍ سٕنٛز بیاہی گوٚو خاندر اور اس کا شوہر علاقے کا حاکم کی سرکار میں ملازم یعنی تَتہِ کہِ تٔمِس یُس خاندار اوس سُہ اوس تَتہِ مُلٲزِم سرکٲرۍ مُلٲزِم یہ سوچ کر شاید نوکری میں گرو نانک کا جی لگے گرو نانک کو بھی سرکاری ملازم نوکری کر دیا دَپان یُس سُہ مول سونٛچان اوس شاید ہسا چھِ أمِس وہ گُروٗ نانکس یہِ چھِ سونٛچان شاید بہٕ گژھٕ ہا سرکٲرۍ نوکر بنُن ٲخٕر کار کٔرٕن کٲم لگووُن یہِ نوکری اَمہِ برونٛٹھ پَکو برونٛہہ کُن صُبحس